बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम और डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक करते हैं। आज हम आपके लिए एक अहम वीडियो लाए हैं, अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम 2022 और 23। पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, जो कि क्लास 8 से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक के तुलबा जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। किस तरह अप्लाई करना है, पूरी तफसील आपको आगे वीडियो में मिलेगी। इस पूरी स्कॉलरशिप की अप्लाई करने की जो पूरी तफसील है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है bhattieeducation.com के नाम से। वहां पर आपको पूरी तफसील मिलेगी। इश्तिहार भी वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं बिला डियर नाजरीन और डियर स्टूडेंट्स और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम 2022-23 पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। पाकिस्तान के तमाम सरकारी और प्राइवेट स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के तलबा और तलबात अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है वो 8 दिसंबर 2022 है। कौन कौन सी क्लास के तलबा अप्लाई कर सकते हैं? 8, 9, 10, इंटरमीडिएट, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम और पोस्ट ग्रेजुएट के जो तलबात हैं वो वहां पर अप्लाई कर सकते हैं। अल नूर स्कॉलरशिप के लिए मेल फीमेल दोनों दरखास्त जमा करा सकते हैं। अल नूर स्कॉलरशिप के लिए उम्र की कोई हद नहीं, हर उम्र का फर्द जो है वो दरखास्त यहाँ पर जमा करवा सकता है। वो उम्मीदवार जो पहले दाखिला ले चुके हैं उन्होंने दाखिला लेना है, दोनों दरखास्त जमा करा सकते हैं। और इसी तरह पूरी तफसील आपको मिलेगी। ये जो अल नूर तालीमी स्कॉलरशिप है, किस अखराजात की तालीमी अखराजात जिसमें दाखिला फीस, लाइब्रेरी फीस, लेबॉर्ट्री फीस, ट्रांसपोर्ट फीस, हॉस्टल फीस, तदरीसी फीस और रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार पूरा आपको आगे मैं बताता हूँ। और आपको हमारे साथ रहना पड़ेगा कि हम ऑनलाइन इसको किस तरह अप्लाई करेंगे। तो चलते हैं ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। डियर स्टूडेंट, हम गूगल पर आ गए हैं। अब हमने यहाँ से अप्लाई करने का पूरा तरीक़ेकार आपको समझाऊंगा। स्किप नहीं करना ताकि आपको फिर मालूमात सही नहीं पहुंचेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई के लिए लिखेंगे www.com www.sets.com और .pk आप ऐसे लिखेंगे गूगल पर, ये आपको आगे सामने लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपके सामने इस तरह की ये देखें, ये आप पेज सामने आ गया है। आपने इसको थोड़ा स्क्रॉल ऊपर करना है तो यहाँ पर आपके सामने लिखा है स्टूडेंट्स एंड एम्प्लॉय टेस्टिंग सर्विस ऑफ सेट्स। और इस तरह आपको जो है ये यहाँ पर आपने अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम स्टूडेंट एजुकेशन टेस्टिंग सर्विस, इसको आपने क्लिक करना है डियर स्टूडेंट्स और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलेगा। जी हाँ, इस तरह वीडियो को आखिर तक देखना है। अब ये देखें आपके सामने ये एक प्रोग्राम खुल गया है। इसको मैं आपको, ये एक नया पेज खुला है, इसको हम जूम करके देख सकते हैं। यहाँ लिखा है, ये देखें 8, 9, 10 ऑल प्रोग्राम क्लास अल नूर स्कॉलरशिप प्रोग्राम 2022-23 रिक्रूटमेंट टेस्ट। ये व्यू, जब इसको हम व्यू करेंगे तो इसकी जो पूरी डिटेल है इसमें आ जाएगी। और इसी तरह इंटरमीडिएट आल प्रोग्राम, अंडर ग्रेजुएट आल प्रोग्राम, पोस्ट ग्रेजुएट आल प्रोग्राम के जो हैं इसके फॉर्म सारे को इस तरह हम इसमें से एक को हम क्लिक करते हैं, व्यू करते हैं कि पूरी तफसील इसमें क्या है। एक नया पेज आपके सामने खुलेगा
ڈیئر اسٹوڈینٹس یہ دیکھیں النور اسکالرشپ 8 9 10 آل پروگرام کے لیے یہ کھل گیا ہے آن لائن رجسٹریشن فارم. جب آپ کلک ہیئر کریں گے تو فارم کھل جائے گا آن لائن آف لائن رجسٹریشن فارم. کلک ہیئر اس کو یہاں پر کلک کریں گے. پھر اسی طرح ڈاؤن لوڈ فی چالان فارم کلک ہیئر یہاں کریں گے اور ڈاؤن لوڈ ایڈورٹائزمنٹ یہاں پر آپ اشتہار یہاں سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ڈاؤن لوڈ ٹیسٹ پیٹرن اور ٹیسٹ جو ہوگا اس کا آپ نے ٹیسٹ دینا ہے 8 کلاس سے لے کر پوسٹ گریجویٹ تک کیونکہ جب ٹیسٹ دیں گے جو پاس ہوگا اس کو اسکالرشپ ملے گا. لاسٹ ڈیٹ فار اپلیکیشن سبمیشن ہے دسمبر 8 2022. اس طرح آپ کی جو ہے ہوگا. تو آن لائن رجسٹریشن فارم جب ہم اس کو کلک کریں گے تو اس طرح آپ کے سامنے ایک نیا فارم کھل جائے گا. یہ دیکھیں اس کو آپ نے احتیاط سے فل کرنا ہے دیکھ کے یہ نیم لکھنا ہے ای میل CNIC فون نمبر پاسورڈ کنفرم بس یہ لکھ کے آپ نے رجسٹر کے بٹن کو سب کر دینا ہے اور میں اس کو کلوز کر رہا ہوں. اسی طرح آف لائن رجسٹریشن فارم یہ وہی ہے جو آف لائن آپ کر سکتے ہیں. ڈاؤن لوڈ چالان فارم جب آپ چالان فارم پہ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے چالان فارم جو ہے آ جائے گا. یہاں پر یہ دیکھیں میں اس کو چالان فارم آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس طرح آپ کے سامنے ڈاؤن لوڈر جب ہوگی تو چالان فارم آپ کو سامنے آ جائے گا. تو ڈیئر ناظرین اس طرح آپ نے اس کی یہ دیکھیں یہ چالان فارم نکل آیا ہے جس میں اپلیکیشن نام اور یہ 450 روپے فیس ہے. UBL یونائٹڈ بینک میں اس کو آپ نے فل کر کے جمع کرانا ہے. اپلیکیشن کا نیمز ہے اپلیکینٹس نیم جو لڑکا جو طالب علم اپلائی کر رہا ہے فادر کا نام CNSA اپلائیڈ فار اور یہ اس کو بینک میں جمع کرا دینا ہے. اس طرح یہ چالان فارم آپ نکالیں گے اس کو فل کریں گے یعنی جب آپ فارم فل کریں گے یہ خود بخود فل ہو جائے گا اور یہ اس طرح آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تو ڈیئر میرے اسٹوڈنٹس ڈیئر ناظرین اور اس کا ایڈورٹائز بھی جو میں نے آپ کو پہلے دکھایا ہے وہ اشتہار ہے اور ڈاؤن لوڈ پیٹرن ٹیسٹ جو ہے وہ کون کون سا ہوگا اس کو میں دکھاتا ہوں آپ کے سامنے. یہ دیکھیں ایک بار پھر یہ آپ اس کا ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس طرح کا یہ دیکھیں النور اسکالرشپ پروگرام 2022-23 پیٹرن ٹیسٹ پیٹرن سلیبس ہے. انگلش کے 30 نمبر ہوں گے اسلامیات کے 20 پاکستان اسٹڈی کے 20 IQ کے 10 ہیں جنرل نالج 20 اور یہ ٹوٹل MCQs 100 نمبروں کے ہوں گے. MCQs کا ہوگا جو کہ آپ نے تیاری کر کے ٹیسٹ دینا ہے. یاد رہے کہ جو لڑکا جو طالب علم پاس کرے گا ٹیسٹ کو اس کو اسکالرشپ ملے گا. ڈیئر ناظرین یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ. اگر آپ کو یہ ہماری اپڈیٹ اچھی لگی ہے تو لائک کریں. سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے آپ کو مل جاتا ہے. ایک بار پھر کہوں گا اس کی پوری تفصیل آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے وہاں جب آپ کو کلک کریں گے تو آپ وہاں پر جا کے پوری تفصیل آپ لے سکتے ہیں اور یہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. ہنستے رہیں مسکراتے رہیں شاد رہیں آباد رہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.